पहले दिन से कहा जा रहा है कि वो सुल्तानी गवाह बनेगी। हाथों में थोड़ी लचक, अंगूठा लंबा, लकीरें थोड़ी सी भी मजबूत हो गई तो इसका मतलब है वो लोग वीआईपी तो होंगे लेकिन इंतहाई खुद गर्ज और डान की हैसियत उन्हें हासिल होगी। उम्र के जिस हिस्से में चल रहे हैं यहाँ बिखरी बिखरी है, कभी भी ख़ासाब को दागे मुफारकत नहीं देंगी। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप? कैमरे के पीछे मेरे डायरेक्टर इमरान साहब ने कहा है कि आज इमरान खान साहब के बारे में ही बोला जाए, उनके हमनाम हैं। एक बात तयशुदा है कि उनका नाम बिकता है। जब लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं मुकद्दर की तो मुकद्दर के बारे में एक बात याद रहे, हर शख्स जब पैदा होता है तो अपने नसीब लेकर पैदा होता है। सबसे पहली जो बात आपको बताना मकसूद है वो ये है कि खान साहब बुनियादी तौर पर सेलिब्रिटी हैं और उनके हाथ पर मुकद्दर की लकीर और सन लाइन बड़ी ताकतवर है, लेकिन दो राजा योग के साथ उम्र के जिस हिस्से में चल रहे हैं यहाँ बिखरी बिखरी है। जब लफ्ज़ बिखरी बिखरी इस्तेमाल करते हैं तो इसका मतलब है कि मुकद्दर साथ नहीं देता। मैंने बेशुमार लोगों को देखा है जो ना सेलिब्रिटी होते हैं, ना उनमें लीडरशिप क्वालिटी पाई जाती है। अगर उनके हाथ पर एक भी राजा योग पाया जाए तो वो अपने अदारों को हेड करते हैं। जो अदारों को हेड करते हैं तो यहाँ मैं आपको एक बात बताता चलूँ कि 300 साल पहले फन शनासी के लॉज बने थे और बेशुमार सवालों का जवाब नहीं मिलता था। इंतहाई बाद अज़ मुशाहिदा गैर मामूली तहकीक के बाद जो नए लॉज बनाए वो न्यू लॉज ऑफ पामिस्ट्री बाय सादिक मलिक पामिस में 32 राजा योग तलाश किए और किसी भी हाथ पर एक राजा योग पाया जाए तो अपने अदारे को हेड करता है। 101 गैर मामूली अलामत तलाश की गई, किसी भी हाथ पर एक से ज़्यादा गैर मामूली अलामत पाई जाएं तो वो भी बड़े बड़े ओहदों पर फाइज होता है। इसके अलावा 7 किस्म के हाथ तलाश किए गए। यहाँ मैंने आज एक हाथ को स्पेशली डिस्कस करना है और मिस्टर इमरान जो मेरे डायरेक्टर हैं इनके कहने पर मैं ये डिस्कस करना चाहूँगा कि इन्होंने आज बड़ा एक दिलचस्प सवाल पूछा कि क्या ये जो तरक्की याफ्ता मुल्क है, आपने पाकिस्तान में बैठकर 7 कैटेगरीज ऑफ हैंड बनाई जिसमें लोअर मिडिल क्लास, अपर मिडिल क्लास, ऑफिसर क्लास, एडमिनिस्ट्रेटर क्लास, वीआईपी और स्टार लाइफ। तो ये फरमाते हैं कि मैंने तो तरक्की याफ्ता मुल्कों में नहीं देखा कि गरीब बस्तियां हों या कच्ची आबादियां हों। तो क्या आपका जो लॉ है इस लॉ के मुताबिक हम सिर्फ इंडिया और पाकिस्तान और बांग्लादेश को ही पढ़ेंगे कि वहाँ कच्ची आबादियाँ हैं जबकि यूरोप में तो कच्ची आबादियाँ नहीं? तो इसका मतलब है वहाँ तो लोअर मिडिल और अपर मिडिल क्लास के लोग ही नहीं होंगे। पूरी दुनिया में एक ऐसा मुल्क दिखा दें जहाँ बेघर ना। इसका मतलब है कि तर्ज बुदोबाश, हैश और असबाब आसाइश में बुनियादी तौर पर फ़र्क होता है। इन 7 कैटेगरीज ऑफ हैंड के अलावा और कोई कैटेगरी न बन सकती थी। आगे चलकर इसे मज़ीद कोई अप्रूव करता है तो बिस्मिल्लाह। अब जब आप लोअर मिडिल क्लास और अपर मिडिल क्लास की बात करते हैं तो अगेन मैं आपको बताता चलूँ कि एक मुल्क है, शहर भी है वेटिकन सिटी। वेटिकन सिटी में चंद एक नफूस के 100 के नीचे लफ्ज़ इस्तेमाल करेंगे लोग हैं और उनको मुल्क का दर्जा हासिल है। और जब वहाँ भी आप जाते हैं ना तो वहाँ भी आपको लोग जो गिरजा घरों का शहर है वो तो जो उसका स्वीपर है ना वो अपर मिडिल क्लास का मिलता है और उसकी जो अमामत करवा रहा है ना वो वीआईपी क्लास का मिलता है। तो इसका मतलब है कि दुनिया के किसी भी खित्ते में चले जाएं आपको लोअर मिडिल क्लास से लेकर स्टार लाइफ तक के लोग मिलेंगे, लेकिन स्टार लाइफ के लोग बहुत नापैद होते हैं। जिस तरह से पाकिस्तान में सिर्फ एक पीर साहब पघाड़ा शरीफ के हाथ पर मोतबर किस्म का लफ्ज़ इस्तेमाल किया जाएगा कि स्टार लाइफ का हाथ देखा, बाकी इन बिटवीन टू मेरा मतलब है कि उसको मिले जुले लफ्ज़ों में शुमार करेंगे। अच्छा,
یہاں میں آپ کو ایک اور بات بتاتا چلوں کہ جو میں نے آج سے پہلے کسی بھی پروگرام میں ڈسکس نہیں کی، اور وہ ہے وی آئی پی ہینڈ. ایڈمنسٹریٹر کلاس تک جب آتے ہیں نا تو لوئر مڈل کلاس جو ہے یہ محنت مزدوری کرتا ہے. مڈل کلاس کے لوگ کماتے ہیں کھاتے ہیں، اپر مڈل کلاس کے لوگ کچھ کماتے ہیں کچھ جوڑتے ہیں اور 2-4 چھوٹے چھوٹے گھر بنا لیتے ہیں. آفیسر کلاس کے لوگ بناتے ہیں ایک چھوٹا موٹا اچھا گھر بنا لیتے ہیں. اور ایڈمنسٹریشن کلاس کے لوگ چونکہ پالیسی میکر ہوتے ہیں اور دنیا میں راج کرتے ہیں. یہ بنیادی طور پر لفظ استعمال کیا جاتا ہے کہ ایڈمنسٹریٹر کلاس خواہ پڑھی لکھی ہو یا ان پڑھ، ان کو بیک بون کا درجہ حاصل ہوتا ہے. اب ان کے اوپر بیٹھا ہے ایک وی آئی پی. اچھا، وی آئی پی جو ہوتا ہے نا، وی آئی پی کے بارے میں ایک بات یاد رکھیے گا کہ اگر اس کے ہاتھوں کی سکن جو ہے ریشمی، نرم اور ملائم ہے، اور راجہ یوگ کی بھی اور غیر معمولی بھی علامات پائی جاتی ہیں، تو اس کا مطلب ہے کہ ملٹیپل سورس آف انکم کے ساتھ وہ بیسیکلی بہت انوسینٹ ہوگا، اور اس کی تمام جتنی بھی امپائر ہے اس کو ایڈمنسٹریٹر چلا رہے ہو. ہاتھوں میں تھوڑی لچک کم، انگوٹھا لمبا، لکیریں تھوڑی سی بھی مضبوط ہو گئیں، تو اس کا مطلب ہے کہ دنیا میں وہ لوگ جو بنیادی طور پر ڈان کا درجہ رکھتے ہیں وہ وی آئی پی تو ہوں گے، لیکن انتہائی خود غرض اور ڈان کی حیثیت انہیں حاصل ہوگی، جو میں پہلی بار اس پروگرام میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں. اس سے پہلے کسی پروگرام میں نے اس کو ڈسکلوز نہیں کیا، اور یہاں ڈسکلوز کرنے کی خاص وجہ ان کا ایک بڑا خوبصورت سوال تھا کہ کچی آبادیاں یہاں ہیں اور یورپ میں پکے گھر ہیں، تو بے گھر اور گھر والوں کو جب میں نے ایکسپلین کیا تو میرا دل چاہا کہ وی آئی پی کو بھی ایکسپلین کر دیا جائے. اب آتے ہیں پھر عمران خان صاحب کے بارے میں. تو عمران خان صاحب کے بارے میں ایک بات طے شدہ ہے کہ جس طرح سے یہ چل رہا ہے اسی طرح سے ان کی بیگم کو بھی ساتھ ڈسکس کر لیا جائے تو کیا بہتر ہوگا کہ جب بشرا بیگم کی بات کرتے ہیں تو بشرا بیگم بنیادی طور پر پہلے دن سے کہا جا رہا ہے کہ وہ سلطانی گواہ بنے گی. جیسے ہی خان صاحب جیل میں گئے تو کہا جا رہا تھا کہ وہ ان سے ڈائیورس لے لیں گی. اچھا، لفظ ڈائیورس جو ہے نا، اس کی کوئی علمی توجیہ نہیں ہے. میں آگے چل کر کسی پروگرام میں اس کو بڑی تفصیل سے ڈسکس کروں گا. چونکہ اب میں بشرا بیگم اور خان صاحب کو ڈسکس کر رہا ہوں تو ان کی جب طبیعت کا خاصہ پڑھتا ہوں، طبیعت کا خاصہ پڑھنے کے بعد یہ سمجھ آتی ہے کہ بشرا بیگم جو ہے، یہ جو خان صاحب کا ایک کمفرٹ زون ہوتا ہے نا، اس کو بڑے اچھے طریقے سے مینج کرنا جانتی ہیں، جس کی بنیاد پر ایک لفظ استعمال کیا جائے گا کہ وہ کبھی بھی خان صاحب کو داغ مفارقت نہیں دیں گی اور ان سے علیحدگی اختیار نہیں کریں گی. واللہ اعلم بالصواب.